बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर फरमाने वाला है, वही बचाएगा मेरे देश को बलाओं से, जो बारिश में शजर से घोंसला गिरने नहीं देता, क्योंकि उसकी तदबीर तमाम तदाबीर की इमाम है। अहम तरीन खबरें हैं जो कुरम की सूरत हाल है, उसमें मैंने जो आपको खबर दी थी उस हवाले से अब सरकारी तस्दीक लग गई है। इसकी बात करूंगा मैं आगे जाकर, लेकिन एक बहुत हसास मामला है। इस हसास मामले पर और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक बहुत ऐसा मामला कि जिस पर बात होनी चाहिए, बात नहीं हो रही। मेरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 2-3 लोगों से बड़ी डिटेल्ड गुफ्तगू हुई है। ये मामला मुझे लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को टेकअप करना चाहिए, वो टेकअप नहीं कर रही। इस पर भी बात करेंगे। देखिए, सबसे पहले मैं आपको बताऊं, एक साहब हैं ख्वाजा कामरान साहब। ये एक रिटायर्ड ऑफिसर हैं, आर्म्ड फोर्सेस से एक रिटायर्ड ऑफिसर हैं ख्वाजा कामरान। इनकी साहबजादी की हमने वीडियो देखी। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ट्विटर हैंडल पर वीडियो आई और उस वीडियो में ख्वाजा कामरान साहब की बेटी ने बताया कि उनके वालिद को उठा लिया गया। उन्होंने ये बताया कि मुमकिन तौर पर कोई एजेंसी वाले थे, नामालूम अफराद थे, वो आकर उनके वालिद को ले गए। अब जब उनकी बेटी की सब कुछ बता रही थी तो उन्होंने कहा कि जो आए थे वो उनको ढूंढ रहे थे और ख़ास तौर पर उनका मोबाइल फ़ोन ढूंढ रहे थे, और उन्होंने स्पेशली उनका जो मोबाइल फ़ोन है उसको ढूंढने में बड़ी जिद्दोजहद की, और जिद्दोजहद करने के बाद, ढूंढने के बाद वो उनको ले गए। बाकी घर वालों की जो डिवाइसेस उन्होंने ले ली थी वो वापस कर दी, लेकिन ख्वाजा कामरान साहब को ले गए। ये जो ख्वाजा कामरान साहब हैं, इनसे पहले भी एक साहब गायब हुए। अब ये जो गायब होने का सिलसिला है, सीधी बात यह है कि हमारे यहाँ गुज़श्ता कुछ अरसे में बहुत ज़्यादा हुआ है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक्टिविस्ट गायब हुए, कुछ सहाफ़ी गायब हुए, और इसके अलावा ऐसे लोग गायब हुए कि जो किसी इदारे के रिटायर्ड थे, या ऐसे लोग कि जो हमें किसी बज़ाहिर कानून नाफिज करने वाले इदारे को किसी मामले में मतलूब नज़र नहीं आते थे, लेकिन वो भी नज़र आना बंद हो गए क्योंकि वो गायब हुए। तो ख्वाजा कामरान साहब और ख्वाजा कामरान साहब से पहले निसार अली शहजाद साहब, ये दोनों गायब हुए। अब ये जो मामला है ना, ये ऐसा है कि ये आपको खबरों में नजर नहीं आता। सोशल मीडिया पर इस बारे में कुछ बात हुई है, लेकिन ये मामला आपको खबरों में नजर नहीं आता। हुआ ये कि ख्वाजा कामरान साहब, निसार अली शहजाद साहब, इन दोनों पर इल्जाम यह है कि इनका आपस में कनेक्शन है, और वो कनेक्शन जुड़ता है जाकर एक ऑनलाइन डिजिटल कम्युनिटी से, ग्रुप से जो बनाया गया इनकी जानिब से। ये जो ग्रुप है, इसमें जो चीजें डिस्कस हो रही थी उन्हें बहुत सेंसिटिव करार दिया जा रहा है। एक अहम तरीन शख्सियत जो सियासी शख्सियत नहीं है, उसके हवाले से कुछ मामला डिस्कस हो रहे थे। उसके खिलाफ क्या किया जाए, ये चीजें डिस्कस हो रही थी, और उस अहम तरीन शख्सियत के हवाले से वहां पर मुखालिफाना जज्बात थे, काफी कुछ था। ये तमाम चीजें डिस्कस हो रही थी, और ये कि कोई स्ट्रेटेजी बनाई जाए अहम तरीन शख्सियत के खिलाफ, ये सब कुछ वहां डिस्कस हो रहा था। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 3 लोगों ने गुफ्तगू करते हुए मुझे खुद भी बताया कि ये तमाम चीजें उन ग्रुप्स में उनकी अपनी मालूमात के मुताबिक भी मुमकिना तौर पर डिस्कस हुई, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर डिस्कस हुई। यानी इन्होंने कोई एक कम्युनिटी, एक ग्रुप बना लिया, वहां पर डिस्कस हुई। अब उस सिलसिले में ये जो ख्वाजा कामरान साहब हैं, इनको उठाया गया है, और इनसे उठाए जाने से पहले जो फैमिली को भी चीजें पता चली थी, उससे ये था कि आने वाले इनके मोबाइल फोन, इनकी डिवाइस, उसकी तलाश में थे, और ये बता रहे थे फैमिली को कि 2 घंटे में हम वापस कर देंगे। और फिर ख्वाजा कामरान साहब का पता नहीं चल सका। ये जो दूसरे साहब हैं जिनके बारे में मैंने आपको बताया, निसार अली शहजाद, इनकी जो बाजियाबी है उसके लिए इनके साहबजादे ने बड़ी ठीक ठाक कोशिश की। वो लीगल फ्रेटर्निटी से हैं, उन्होंने कोशिश की। फिर उसके बाद अदालत ने इस सिलसिले में समाअत की, और अदालत ने आईजी को बुलाया और उनसे पूछा कि काफी दिन हो गए, मुग़वी बाजियाब क्यों नहीं हो सका। और फिर यह बताया गया कि मुग़वी को जो उठाया गया, लाहौर में 10-11 अस्करी हैं, तो आर्मी के ज़ेरे कंट्रोल्ड एक एरिया से उठाया गया। ये आईजी की जानिब से बताया गया अदालत को, आईजी पंजाब की जानिब से। फिर यह बताया गया कि सिक्योरिटी एजेंसीज ने मुग़वी को उठाया है। अगवा करने वालों को सीसीटीवी फुटेज में पहचाना जा सकता है। अब यह कहा गया निसार अली शहजाद साहब के वकील की जानिब से, यानी जो साहब अगवा हुए, गायब हुए।
پھر اس کے بعد آئی جی پنجاب نے کہا کہ جی وہ فوٹیج ہمیں دے دی گئی ہے اور شناخت کے لیے نادرا کو وہ فوٹیج بھجوا دی گئی ہے، اور آئی جی صاحب نے عدالت سے یہ کہا کہ تحقیقات کے لیے وقت دے دیجئے، اور درخواست گزار کے جو وکیل صاحب تھے انہوں نے یہ کہا کہ عدالت سیکٹر کمانڈر کو اس سلسلے میں طلب کر لے۔ اب ملٹری آفیشلز کی بات آ گئی کہ عدالت سیکٹر کمانڈر صاحب کو طلب کر لے اور ان کو بلا کر عدالت دیکھ لے کہ کیا کرنا ہے اس معاملے میں۔ تو سرکاری وکیل نے کہا کہ سیکٹر کمانڈر کو تب تک نہیں طلب کر سکتی عدالت جب تک درخواست گزار اپنی درخواست میں سیکٹر کمانڈر کو باضابطہ باقاعدہ طور پر فریق نہیں بناتے۔ پھر عدالت نے درخواست گزار کو یہ ہدایت کی کہ سیکٹر کمانڈر کو فریق بنایا جائے۔ تو جسٹس طارق سلیم شیخ صاحب نے، جو شہری ہیں فائق علی، ان کی درخواست پر یہ تمام سماعت کی۔ اب میں آپ سے عرض کروں کہ جو خواجہ صاحب ہیں، خواجہ صاحب کے معاملے میں پتہ یہ چل رہا ہے کہ خواجہ صاحب ممکنہ طور پر ان کی فیملی اور ان کی جو کچھ لوگ جن سے رابطہ ہو پایا ہے، جنہیں آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کے قریبی لوگ، ان سے یہ معلوم ہو رہا ہے، میرے سورسز کو ان سے یہ معلوم ہوا ہے کہ خواجہ صاحب کو ممکنہ طور پر ایک سے زائد مقدمات میں ملوث کیا جا سکتا ہے، یہ ان کا خدشہ ہے۔ وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ خواجہ صاحب جو ہیں ان کی گرفتاری کی اس سے پہلے کوششیں ہوئی تھیں، خواجہ صاحب منظر عام سے غائب رہے تھے ایک وقت تک، اور اب جو 28 دسمبر غالباً گزری ہے، اگر مجھے ڈیٹ صحیح یاد ہے، پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جو ویڈیو ٹویٹر پہ پوسٹ کی گئی ایکس پر، اس ویڈیو میں وہ بچی جو بتاتی ہے اپنی شادی کی تاریخ، تو وہ یہ تاریخ تھی۔ اب خواجہ صاحب، نثار صاحب، ان کا یہ جو معاملہ ہے یہ اہم ترین شخصیت سے جڑا ہوا معاملہ اس حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ عدالت میں درخواست گزار کی جانب سے اور سوشل میڈیا پر یہ معاملہ بہت سینسٹیو سمجھتے ہوئے اس کو بڑا کیئرفلی ہینڈل کیا جا رہا ہے، آواز اٹھانے کے حوالے سے بھی، اور فیملی جو ہے وہ بھی اس پورے معاملے کو بہت زیادہ احتیاط کے ساتھ آگے لے کر چل رہی ہے۔ دس از واٹ آئی کین ٹیل یو آل فرام دس میٹر، لیکن اس سے زیادہ جو ہے وہ چیزیں شاید ہیں بھی اگر معلومات میں، تو انہیں اس وقت میں یہ سمجھوں گا کہ آگے جا کر بتایا جا سکتا ہے۔ اہم ترین شخصیت سے متعلق معاملات میں ابھی کچھ معلومات جو مجھے معلوم ہوئی ہیں وہ میں نے آپ کو نہیں دی ہیں، یہاں تک یہ معاملہ ہے، اور یہ معاملہ ظاہر ہے کہ ابھی آگے ہمارے سامنے مزید آئے گا، کچھ چیزیں آئیں گی، تو جب وہ چیزیں آئیں گی اور ذرا فارملی آئیں گی تو پھر میں انشاءاللہ آپ کو مزید اپڈیٹ کروں گا۔ اس کے علاوہ بات پاکستان تحریک انصاف کی صفوں میں ہونے والی گفتگو کی۔ پاکستان تحریک انصاف کی ان 2-3 شخصیات سے جو میری گفتگو ہوئی، یہ مجھے پتہ چل رہا تھا کہ پاکستان تحریک انصاف میں اس سلسلے میں کچھ بات چیت ہو رہی ہے، اور یہ طے کیا جا رہا ہے کہ اس معاملے میں کرنا کیا ہے۔ ایک میٹر ہے جو بہت سیریس ہو گیا، اور یہ سیریس میٹر گزشتہ کچھ عرصے میں یہ بڑھا ہے۔ ہوا یہ ہے کہ خاص طور پر ایکس پر، اس کے علاوہ فیس بک پر بھی، اور کچھ اور دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پر، لیکن اسپیشلی ایکس پر، ٹویٹر پہ کچھ اکاؤنٹس ہیں۔ یہ اکاؤنٹس اس وقت، دیکھیے میں یہ مانتا ہوں کہ جبر کی فضا ہے، میں یہ مانتا ہوں کہ پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو بڑا ٹھیک ٹھاک طریقے سے نشانہ بھی بنایا گیا ہے، حکومت کی جانب سے بھی، اور پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کو، پاکستان تحریک انصاف والے خود کہتے ہیں، نامعلوم افراد کی جانب سے بھی۔ تو پاکستان تحریک انصاف گزشتہ کچھ عرصے میں ایک ایسی صورتحال سے گزری ہے کہ جس سے گزرنے کے بعد افراد خوف کا شکار نظر آتے ہیں، اور یہ پاکستان تحریک انصاف کے بہت بڑی تعداد میں لوگوں کا معاملہ ہے۔ مثال کے طور پر ایسے 3 لوگ جو گزشتہ کچھ عرصے میں غائب ہوئے، ان میں میں آپ سے عرض کروں کہ پاکستان تحریک انصاف کے ایک بہت اہم رہنما، ان میں 2 عدد صحافی جن سے میری بات ہوئی، اور میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کہاں غائب ہوئے، آپ کو لے جانے والے کون تھے، کیا ہوا؟ تو انہوں نے کہا یار یہ واقعتاً ایسے ہی ہوتا ہے کہ ہمیں نہیں پتا، کیونکہ جب ہمیں لے جایا گیا تو ایک سر پہ کپڑا ڈال دیا گیا، پھر اس کے بعد جب ہمیں کسی جگہ لایا، سامنے ہماری آنکھیں کھلی اور کپڑا ہٹایا گیا، تو ہم ایک چھوٹے سے سیل میں تھے، دروازہ تھا، کنڈی تھی، لاک تھا، اندر تھے، بہت چھوٹی سی جگہ تھی، بڑے برے حال میں رکھا گیا، تشدد بھی ہوا۔ جو لوگ سامنے تھے وہ کسی وردی میں نہیں تھے، ان کے کوئی عہدے نہیں تھے، اور ایک وقت میں 1 یا 2 لوگ موجود ہوتے تھے۔ اگر تشدد ہوا تو 2 لوگ ہوتے تھے، 3 لوگ ہوتے تھے، اور اگر کبھی کھانا وغیرہ لا کر دیا گیا یا کوئی چیز پوچھی گئی، کوئی پین پیپر لے کر آیا، تو 1 سے 2 لوگ ہوتے تھے، اس سے زیادہ کچھ پتہ ہی نہیں ہوتا تھا۔ تو ہمارے سامنے کل
तमाम अरसा उस दौरानिए का जिस पे हम गायब रहे, उसमें हमारे सामने 2 से 3 चेहरे, 3 से 4 चेहरे मैक्सिमम ये होते थे। हाँ, वो लोग उनमें एक केस मुख्तलिफ है, ये इमरान रियाज का केस है। इमरान रियाज के केस में जगहें भी बदली तो चेहरे भी बदले, और ये इमरान रियाज के केस में हुआ। बाकी लोगों के केस में जिनसे मेरी बात हुई, सहाफ़ी भी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग भी, जो लोग सामने आए वो हर बार 4 से 5 लोग थे मैक्सिमम, तो इससे ज़्यादा नहीं थे। अब मैं आपसे अर्ज करूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के साथ काफ़ी कुछ हुआ है। क्या इस तमाम तर सूरत हाल में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो बात करती है, इदारों पे, एजेंसीज पे, अफराद पे तनकीद करती है, क्या ये तनकीद की जा सकती है? तो मैंने खुद कहा है तनकीद की जा सकती है। आप आर्मी चीफ पे, आप DGSI पे, आप किसी और अहदेदार पे तनकीद कर सकते हैं। क्या आप तज़हीक कर सकते हैं? नहीं, तज़हीक ना करें। तज़हीक आप कर नहीं सकते क्योंकि आपको आईन पाबंद बनाता है। और क्या आप पर जो बीती है आप उस पर कानून नाफिज करने वाले इदारों से राब्ता कर सकते हैं? तो करना चाहिए, अफराद को राब्ता करना चाहिए, उनसे बात करनी चाहिए, और अदालतों से, कानून नाफिज करने वाले इदारों से बाकायदा तौर पर राब्ता करके बताना चाहिए कि हमारे साथ जो हुआ उसका हमें हिसाब दिया जाए कि हम अपने मुल्क में अपने लोगों में गायब हुए, कहाँ गए, किसने किया, कैसे किया, हमारे साथ जो सलूक हुआ क्यों कर हुआ, हम उसको क्यों बर्दाश्त करें, और अब भी हम उस जहनी अजियत से दो चार हैं जिस सूरत हाल से हम निकल कर आए हैं, तो हम क्यों बर्दाश्त करें? ये बिल्कुल करना चाहिए। लेकिन बात यह कि वो किसके खिलाफ जाएं? उनके सामने नामालूम अफराद थे, वो उनके सामने भी जब आ गए, चेहरे भी नजर आए, तब भी नामालूम अफराद थे, और अब वो एक ऐसी कैफियत में हैं कि वो राब्ता किससे करें। बाज़ लोगों को तो मना भी किया जाता है कि राब्ता मत कीजिएगा किसी से, ठीक है, और उनको ये पता होता है कि जो उनके साथ हुआ है वो दोबारा भी हो सकता है, तो नहीं पता होता। ये सूरत हाल हुई है। अब मैं आपसे अर्ज कर रहा हूं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों में डिस्कशन ये हो रहा है कि कुछ अकाउंट सोशल मीडिया पर वो तनकीद करते हुए बहुत आगे निकल जाते हैं, इस तरह से आगे निकल जाते हैं कि मेरा यह ख्याल इस तरह से तनकीद नहीं की जा सकती। एक खातून सियासतदान की तस्वीर लगाना, वीडियो लगाना और बनाई गई वीडियो लगाना, उनके साथ एक शख्सियत की तस्वीर या वीडियो लगाना, फिर उसके बाद अफवाज पाकिस्तान के अफसरान की तस्वीर और वीडियोस लगाना, और ऐसी वीडियोस और तस्वीर लगाना कि जो बनाई गई हैं, डॉक्टर्ड हैं। फिर उसके अलावा यहां तक भी ये ट्रोल कर लिया, मजाक उड़ा लिया, बदतमीजी कर दी, हो गया। जो इससे आगे बढ़कर मामला है वो है कुछ अकाउंट्स की जानिब से बाकायदा तौर पर जब शहदा के जसद खाकी किसी जगह किसी हमले के बाद नजर आते हैं तो उन जसद खाकी पर मजाक उड़ाते हुए बात करना, ये भी हमने देखा। फिर उसके बाद अहलकार, अफसरान किसी दूर दराज मकाम पर अपनी जिम्मेदारी देते हुए, अंजाम देते हुए लोग नजर आए तो उन पर बात करना, उनका मजाक उड़ाना, ये भी हमने देखा। तो मेरा ये ख्याल है कि ये बंद होना चाहिए। मैंने पहले भी आपसे कहा था, मैं आपसे कह रहा हूं कि आप जब जायज तनकीद करेंगे, आपके पास कोई ग्राउंड है तनकीद करने का, तो आप किसी पर भी तनकीद कर सकते हैं। इस बात की इजाजत आपको आपका आईन देता है। लेकिन शहदा का, अहलकारों का मजाक उड़ाना, उनकी तज़हीक करने के अंदाज में मजाक उड़ाना, ये नहीं किया जाना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में भी ये डिस्कशन है। 2 से 3 लोग जिनसे मैं राब्ते में भी रहा, बात भी कर रहा था, और ये जो सूरत हाल गुज़श्ता कुछ दिनों में बढ़ी है, इस पर भी मैंने उनसे बात की। तो उनका कहना है कि हम ये चाहते हैं कि ये सिलसिला बंद हो, और उन्होंने कहा कि हमने ये भी डिस्कस किया है कि क्या इसको हम डिसऑन करें, अनाउंस करते हुए, बाकायदा तौर पर ऐलान करते हुए, क्योंकि वो ये समझते हैं कि इसका इंपैक्ट उन पे आता है, इससे जो कुछ हो रहा है उसका नतीजा उन पे आता है, उनको खुद मुश्किलात मजीद बर्दाश्त करनी पड़ती हैं। वो जिन चीज़ों को नॉर्मल देखना चाहते हैं, उन चीज़ों के नॉर्मल होने में उनको खुद पता है कि इन तमाम चीज़ों से प्रॉब्लम्स हो रहे हैं, और इनके नॉर्मल होने के रास्ते में रोड़े अटकाती हैं ये तमाम तस्वीर, ये वीडियोस, ये चीज़ें, ये डॉक्टर्ड AI इमेजेस, AI वीडियोस वगैरह, ये सब प्रॉब्लम करती हैं। तो उनका ये ख्याल है कि हमें ये करना चाहिए, और उनकी अपनी सफ़ों में ये डिस्कशन हो रहा है कि हमें रोकना चाहिए इसको। लेकिन इस पर इत्तेफाक नहीं हो रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपनी सफ़ों के अंदर इस पर इत्तेफाक नहीं हो रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इस वक्त 4 से 5 लोग गायब हैं। ये बड़ी मासूमाना, मुजाहिमाना, जो मुजाहिरों की हद तक है, उस हद तक मुजाहिमाना सरगर्मियां अंजाम दे रहे थे, और ये कोई मुसल्लह इनकलाब के लिए काम नहीं कर रहे थे। लेकिन ये तमाम लोग जो हैं ये गायब हुए हैं, और इनके हवाले से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है कि ये बड़ी मुश्किल है हमें कि हम कहीं किसी भी प्लेटफॉर्म पर इनके लिए आवाज़ भी नहीं उठा सकते,
کیونکہ ہمیں اس میں بھی پرابلمس کا سامنا ہے. تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہاں یہ ایک ایسی چیز ہے کہ جس پر ہمارا شکوہ ہے کہ ہمیں آواز بھی نہیں اٹھانے دی جاتی, بات بھی نہیں کرنے دی جاتی. تو یہ چیز پاکستان تحریک انصاف کے لیے پرابلم کا باعث ہے. لیکن خوش آئند یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگوں میں یہ سوچ موجود ہے کہ یہ جو سلسلہ ہے نا واہیات, فحش, عجیب و غریب ویڈیوز کا اور ایسی ویڈیوز کا جن میں تضحیک کی جائے, پوری فوج کی تضحیک کر دی جائے, یہ سلسلہ پاکستان تحریک انصاف کے کچھ لوگوں میں یہ سوچ ہے کہ یہ بند ہونا چاہیے. اور یہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک اچھی چیز ہے. آخر میں نے آپ کو بتایا تھا پارا چنار کے حوالے سے, وہاں بگت میں جو ڈپٹی کمشنر پر فائرنگ کی گئی اس واقعے کی FIR درج کر لی گئی ہے, اور اس میں 5 دہشت گردوں کے خلاف مقدمہ درج کیا گیا ہے. نامزد دہشت گردوں میں نے آپ کو پہلی بتایا تھا طالبان کمانڈر کاظم, تو کاظم کا نام ہے. پھر اس کے بعد وریخ مین ایک عجیب مختلف سا نام ہے, ممکن ہے اس کو پڑھنے میں غلطی کر رہا ہوں. پھر اس کے بعد ان میں شامل ہیں نامعلوم ایک شخص قادر خان, اور پھر اس کے بعد رحمان والزمین, یہ لوگ اس میں شامل ہیں. انہوں نے ویپن لے کر, آتشی اسلحہ لے کر فائرنگ کی, اور ڈپٹی کمشنر جاوید اللہ محسود, ان کے باڈی گارڈ مسل خان, FC اہلکار رحیم اللہ, رضوان نظرباز, ان کو زخمی کیا, ایک گاڑی کو نقصان پہنچا اور امن و امان کی صورتحال خراب کی, خوف و ہراس پھیلایا. یہ ان پر مقدمہ درج کر لیا گیا ہے. اور کرم میں اب ایک نئے ڈپٹی کمشنر جو ہیں وہ تعینات کر دیے گئے ہیں. صورتحال اب بھی نارمل نہیں ہوئی ہے, راستے اب بھی برائے نام کھلے ہیں, اور دفعہ 144 کا نفاذ کر دیا گیا ہے. حکام بہت احتیاط کر رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ اب جو قدم اٹھائیں اس میں خدا نخواستہ کوئی ناخوشگوار صورتحال پیش نہ آئے, جانی نقصان کی صورتحال پیش نہ آئے, اور چیزیں آہستہ آہستہ بہتر ہوتی چلی جائیں. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.